अस्सलाम वालेकुम कहानी को लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। जन्नत के पत्ते की किस्त में खुश आमदीद। कहानी को की तरफ से माजरत कबूल कर लें कि ये किस्त आपको काफ़ी दिनों के बाद सुनने को मिल रही है। आइए चलते हैं, अब मज़ीद इंतज़ार नहीं करवाते और अपनी किस्त की तरफ आगे बढ़ते हैं। रात का खाना उन्होंने आशियाना के कालीनों वाले डाइनिंग रूम में खाया। जहान सुबह साइड से ही वापस हो गया था। उसे मामूम सी उम्मीद थी कि वो खाने के वक्त कहीं से नमूदार हो जाएगा, मगर ऐसा नहीं हुआ। उसका दिल किसी पेंडोलम की तरह उम्मीद और नाउम्मीद के दरमियान घूमता रहा, यहाँ तक कि उसने खुद को समझा दिया कि वो सारा दिन उनके साथ नहीं रह सकता, उसके अपने भी काम हैं। आशियाना में आज 2-3 मजीद फैमिलीज आई हुई थी, फिर भी मौलूद बे और मिसेस सोना उनका पहले दिन जितना ख्याल रख रहे थे। रात में वो सोई और सुबह फजर के लिए उठी, नमाज पढ़कर दोबारा सो गई। 2-3 घंटे बाद दस्तक से आंख खुली। आबला, आबला, फातेह पुकार रहा था। एक तो ये आबला का जबरदस्ती का भाई भी ना आराम नहीं करने देगा। वो जब तक कुलसती हुई दरवाजे तक आई वो जा चुका था। दरवाजे की दरज से अलबत्ता उसने एक छोटा सा लिफाफा डाल दिया था। उसने झुककर लिफाफा उठाया, उसे खोला, उसके अंदर रखा सफ़ेद मोटा कागज़ निकाला और ये लिखाई जो वो हमेशा पहचान सकती थी। आई होप लेडीज आर री ज्वाइनिंग एट 2 PM। सतर पढ़कर वो बेख्तियार मुस्कुरा दी। यानी वो 2 बजे मिल रहे हैं। किधर? जगह उसने नहीं लिखी थी, मगर वो समझ गई थी कि वो उनके पास आएगा, फिर वो इकट्ठे कहीं जाएंगे। बाद में जब उसने कमरे का दरवाज़ा खोला तो गुलाबों के बुके भी वहाँ पड़ा था, जो फाते ने लिफाफे के साथ ही रखा होगा। वो उनको भी अंदर ले आई और सोफे के साथ में इसके गुलदान में सजा दिया। गुलाब की ताज़ा दिल फरेब महक दुनिया की सबसे खूबसूरत महक होती है। बचपन में उसे गुलाब की पत्तियां खाने का बहुत शौक होता था। वो न मीठी होती थी न नमकीन, बस कोई अलग सा जायका था। अभी वो ये हरकत करने का सोच भी नहीं सकती थी। बहारें उठ जाती और उसे देख लेती तो कितनी शर्मिंदगी होती। बहारें ने नाश्ते के बाद वो फूल देखे। ये कहाँ से आए हैं? अब्दुर्रहमान ने भिजवाए हैं, वो बिस्तर समेट रही थी। कितने प्यारे हैं। हया, बहारें जरा रुक कर बोली, क्या तुमने कभी गुलाब की पत्तियां खाई हैं? वो जो बेड कवर तय कर रही थी पलट कर उसे देखा। तुम्हें लगता है मुझ जैसी डिसेंट लड़की ऐसा कर सकती है? सच बोलने का मूड नहीं था और झूठ वो बोलना नहीं चाहती थी, सो उल्टा सवाल कर लिया। 1:30 बजे वो तैयार होकर सोफे पर बैठी थी। इंतजार इस दुनिया की सबसे तकलीफ दह शे है। बार बार घड़ी को देखना, जाने कब आएगा वो। उसने फिर से उसका खत निकाल कर पढ़ा। 2 बजे का ही लिखा था उसने। वो कागज वापस डालने लगी, फिर ठहर गई। यूं तो वो आम सी सतर थी, मगर कुछ था इस सतर में जो गलत था। बहारें उसके कंधे के ऊपर से झांक कर पढ़ने लगी। हाँ, ये उसी ने लिखा है, ये उसी की लिखाई है। देखो, हर वर्ड का पहला हर्फ बड़ा लिखा है। जो चीज उसे उलझा रही थी बहारे ने उसकी निशानदेही कर दी। वो जरा सी चौंकी। हाँ मगर क्यों? जब उसने हाँ मगर क्यों जब उसने मुझे सैयारों के नाम सिखाए थे तो ऐसे ही लिखा था। दिखाऊं तुम्हें? वो झट से अपना गुलाबी पर्स उठा लाई और अंदर से एक गुलाबी डायरी निकाली। फिर खोलकर एक सफ़ा हया के सामने किया। उस पे लिखा था, माई वेरी एलिगेंट मदर जस्ट सर्व्ड अस 9 पिज़्ज़ास। ये क्या है? उसने अचंभे से वो इबारत पढ़ी। हर लफ्ज़ का पहला हर्फ बड़ा था। देखो, हर बड़े हर्फ से सैयारे का नाम बनता है। माई के एम से मरकरी, वेरी के वी से वेनस, ई से अर्थ, और इस तरह ये फ़िक्र याद करने से मुझे सैयारों की तरतीब याद हो गई। सुनाऊं? नहीं, मुझे ये देखने दो। उसने जल्दी से एक कलम उठाया और जहान के उस फ़िक्रे के हर बड़े हर्फ को नीचे उतारा। इससे भी कोई दूसरा फ़िक्रा बनेगा शायद। अल्फाज उसके लबों में रह गए। वो 6 हर्फ एक साथ लिखे हुए उसके सामने थे। एहलारा, एहलारा, उसने बेयकीनी से दोहराकर बहारे को देखा। एहलारा, बहारे गुल चीखी। अल्लाह अल्लाह, करीबन भागते उसने अपना पर्स और अबाया उठाया। फिर घड़ी देखी। 2 बजने में ज़्यादा वक्त नहीं था। वादी एहलारा का नाम एहलारा गांव के नाम पे था, जो इस वादी के करीब वाक़ था। ये वादी यूं थी कि दो देह हैकल चट्टानें चंद किलोमीटर के फासले पे आमने सामने खड़ी थीं। उनके दरमियान से दरिया बहता था और जंगल ही था। अतराफ में पहाड़ थे। ये दरमियान की वादी एहलारा वादी थी। सयाह अक्सर कपादोकिया में इश्क वादी, लव वैली, गुल शहर, रोज़ वैली और एहलारा वैली वगैरह में ट्रैकिंग के लिए आया करते थे। एहलारा का ट्रैक ये था कि एक चट्टान से दूसरी चट्टान तक दरिया के साथ साथ चलते हुए जाना था। असल ट्रैक 16 किलोमीटर लंबा था, मगर 2 शॉर्टकट भी बने थे। एक 7 किलोमीटर जबकि दूसरा 3.5 किलोमीटर लंबा था।
یہ اس کا اندازہ تھا کہ آپریشن کے باعث وہ بہت زیادہ پیدل نہیں چل سکتا ہوگا، اس لیے وہ انہیں سب سے چھوٹے ٹریک کے دہانے پہ مل جائے گا۔ مولود بے نے انہیں وہیں ڈراپ کر دیا تھا۔ 2 کپ کے بج چکے تھے اور ان کو کافی دیر ہو چکی تھی۔ وہ ان سے پہلے کا پہنچ چکا تھا۔ سیاحوں کی چہل پہل میں بھی دور سے حیا نے اسے دیکھ لیا تھا۔ ایک بڑے پتھر پہ بیٹھا، سر پہ پی کے، کندھے پہ بیگ اور گلاسز سامنے گرے شرٹ پہ اٹکے ہوئے، وہ انہی کو دھوپ کے باعث آنکھیں سکیڑ کر دیکھ رہا تھا۔ وہ درمیانی رفتار سے چلتی بہارے کا ہاتھ تھامے اس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ وہ بھاگ کر اس کے پاس نہیں جانا چاہتی تھی۔ اسے جہان پہ غصہ تھا۔ کیا تھا اگر وہ انسانوں کی زبان میں بتا دیتا کہ ہلارا ویلی آ جاؤ، اگر جو یہ کوڈ نہ جان سکتی، اگر وہ جو نہ مل سکتی تب، لیکن تب بھی وہ اسی پہ ملبہ ڈال دیتا۔ آخر وہ اس جیسی سمارٹ تھوڑی تھی۔ وہ دونوں اس کے قریب آئیں تو وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ میری لغت میں 2 بجے کا مطلب 1:55 ہوتا ہے، اور اب ٹائم دیکھو۔ وہ سنجیدگی سے سرزنش کر رہا تھا۔ کاش اس کی یہ لغت کتابی شکل میں ہوتی تو وہ اسے اٹھا کر اب اچھا پھر واپس چلی جاتی ہوں۔ خیر اب تو میں نے اتنا وقت ضائع کر لیا، اب چلتے ہیں۔ ہاتھ سے درختوں کی جانب اشارہ کرتے ہوئے وہ خود بھی چل پڑا۔ تم نے مجھ سے پوچھا ہی نہیں کہ میں کیسی ہوں، بہارے نے احتجاجاً اسے اپنی موجودگی کا احساس دلانا چاہا۔ سوری، تم کیسی ہو؟ بجائے جھڑکنے کے وہ معذرت کرنے لگا۔ بہارے بہت اچھی کہہ کر اسے آشیانہ کے بارے میں بتانے لگی، جہاں دنیا کی سب سے اچھی لڑکی پنار رہتی تھی۔ اچھا ہاں حیا، اس کی بات سنتے سنتے اس نے ایک دم حیا کو پکارا۔ وہ سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی۔ تمہیں آئیڈیا نہیں ہوا کہ ہم نے ٹریک پہ جانا ہے؟ میں نے تو صبح ہی بتا دیا تھا۔ میری سمجھ میں اب آیا، یو ایڈیٹ۔ ہاں تو، اور تم ان جوتوں کے ساتھ آئی ہو؟ ذرا خفگی سے کہتے اس نے حیا کے جوتوں کو دیکھا۔ حیا نے اس کی نگاہوں کے تعاقب میں نظر جھکائی اور ایک کراہ اس کے لبوں سے نکلتی رہ گئی۔ اللہ اللہ، وہ جلدی میں وہی سرخ ہیل پہن آئی تھی۔ ہاں میں ان جوتوں میں 2 گھنٹے پیدل چل سکتی ہوں۔ ڈی جے نے ہی تو کہا تھا کہ کوئی بھی چیز انسان کو نہیں ہرا سکتی جب تک وہ ہار نہ مانے۔ شور تمہارا پاؤں؟ ٹھیک ہے میرا پاؤں، چلو اب، وہ اکتا کر بولی۔ وہ اکتا کر کہتی آگے بڑھ گئی۔ بہارے نے سلسلہ کلام وہیں سے جوڑ دیا۔ وہ گھنے درختوں میں آگے بڑھتے جا رہے تھے۔ دریا ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ دونوں اطراف خشک اونچی چٹانیں تھیں جن میں غار کی صورت چرچ بنے تھے۔ تھوڑی دور جا کر ہی اس کا پاؤں جواب دینے لگا تھا۔ وہ موج جس کو وہ کب سے نظر انداز کرنے لگی تھی، شاید موج سے بڑھ کر تھی۔ ابھی وہ زیادہ دور نہیں گئے تھے جب جہان نے کہا ذرا رک جاتے ہیں۔ بائیں جانب چٹان میں سیڑھیاں بنی تھیں جو اوپر ایک غار نما چرچ میں جاتی تھیں۔ وہ ان سیڑھیوں پر چڑھتے اوپر آ گئے۔ بہارے کو اس نے اپنا کیمرہ دے کر چرچ کی تصاویر بنانے بھیج دیا اور وہ خود سیڑھیوں کے دہانے پہ اوپر نیچے بیٹھ گئے۔ کیا تم مجھ سے خفا ہو؟ وہ نیچے گہری وادی، دریا اور چٹانیں دیکھ رہی تھی۔ اس کے دوستانہ انداز میں پلٹ کر اسے دیکھنے لگی۔ تمہیں ایسا کیوں لگا؟ یوں ہی، حالانکہ اب تو میں تمہیں اپنے ساتھ بارڈر تک بھی لے جا رہا ہوں۔ مگر تم ہمیشہ خفا رہتی ہو۔ کہنے کے ساتھ اس نے کندھے سے اپنا بیگ اتارا اور اندر سے ایک طے شدہ کاغذ نکالا۔ نہیں، میں خفا نہیں ہوں، اور تمہارا پروگرام، اس نے اسے نقشہ کھول کر دونوں کے درمیان میں پھیلاتے دیکھ کر بات ادھوری چھوڑ دی۔ دیکھو یہ کپادوکیا ہے جہاں ہم ہیں۔ اس نے نقشے پہ ایک جگہ انگلی رکھی۔ حیا نے اس بات میں سر ہلایا۔ اس پل وادی اہلارا پہ ہر سو چھایا سی تن گئی تھی، ٹھنڈا میٹھا سا موسم اور نیچے بہتے دریا کا شور۔ یہ رہا ترکی اور شام کا بارڈر۔ اس نے بارڈر کی موٹی لکیر کو انگلی سے چھو کر بتایا۔ یہاں ترکی کا چھوٹا سا قصبہ ہے کیلس نام کا۔ ہمیں کیلس جانا ہے۔ وہاں سے یہ بارڈر کراس کر کے میں ادھر شام کے شہر ایلیپو چلا جاؤں گا۔ کیلس سے بارڈر تقریباً 3 کلومیٹر دور ہے۔ منگل کی رات ٹھیک 2:30 بجے مجھے یہ بارڈر کراس کرنا ہے۔ وہاں سے تم واپس چلی جاؤ گی اور پھر میں خود ہی پاکستان آ جاؤں گا۔ اللہ اللہ، وہ اتنی خطرناک باتیں کتنے آرام سے کر لیتا تھا۔ کیا بارڈر کراس کرنا اتنا آسان ہوگا؟ وہ متذبذب تھی۔ دل کو عجیب سے واہمے ستانے لگے تھے۔ حیا، ترکی اور شام کا بارڈر آسان ترین بارڈر ہے۔ یہ 900 کلومیٹر دور لمبا ہے۔ اب کیا سارے 900 کلومیٹر پر پہرا لگا سکتے ہیں بارڈر فورسز والے؟ نہیں نا۔ سو یہاں صرف خاردار تارے ہیں جن میں بہت سے سوراخ ہیں۔ ہر رات کتنے ہی لوگ اس بارڈر کو پورے اہل و عیال سمیت کراس کر لیتے ہیں۔ وہ بہت بے نیاز سے انداز میں نقشہ لپیٹتے بتا رہا تھا۔ حیا نے اچنبھے سے اسے دیکھا۔ اور بارڈر سیکیورٹی فورسز، وہ کیوں نہیں ان لوگوں کو پکڑتی؟ وہ صرف ان کو پکڑتی ہیں جو خود چاہیں۔ اگر ہم نہ پکڑے جانا چاہیں تو فورسز ہمیں نہیں پکڑ سکتی۔ مگر جہان، میں نے تو سنا ہے کہ اس بارڈر پہ بارودی سرنگیں ہوتی ہیں جو پاؤں پڑنے پہ پھٹ سکتی ہیں۔ وہ جتنی پیشمان ہو رہی تھی وہ اتنا ہی پرسکون تھا۔ وہ جتنی پریشان ہو رہی تھی وہ اتنا ہی پرسکون تھا۔ اوہ، مجھے پتہ ہے کون سی سرنگ کہاں ہے۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، فکر مت کرو۔
वो कुछ देर इसी तरह बातें करते रहे, फिर उसने गर्दन उठाकर सूरज को देखा। मैं ज़रा नमाज पढ़ लूँ। वो उठ खड़ी हुई। जहान ने उसके सुर्ख जूतों को देखा। जब तुम वजू करने के लिए जूते उतारोगी तो मैं उन्हें दरिया में फेंक दूंगा। हया ने मुस्कुराकर उसे देखा। तो मैं इन्हें उतारूंगी ही नहीं, मेरा दीन बहुत आसान है। वो नीचे उतरी और दरिया से वजू करके साफ जूतों को फिर से साफ करके उन्हीं में नमाज पढ़ ली। जब वो वापस आई तो जहान और बहारे चर्च के दाखिली दरवाजे के पास आमने सामने खड़े थे। तुम्हारी आदत नहीं गई छुप कर बातें सुनने की? तुम क्यों कर रही थी ऐसा? वो गुस्से से उसे कह रहा था। सर झुकाए खड़ी बहारे ने मिनमिनाना चाहा। मैंने कुछ नहीं सुना, बस थोड़ा सा खुद ब खुद। मैं तुम्हारा खुद ब खुद अच्छी तरह समझता हूँ। मेरी बात कान खोल कर सुन लो। अगर तुमने इस बात का जिक्र किसी से भी किया तो मैं बुरा पेश आऊंगा। तुम्हें समझ में आया जो मैंने कहा? तभी जहान ने हया को देखा तो सर झटक कर उस तक आया। क्या वो हमारी बातें सुन रही थी? हया ने ताज्जुब से उसे देखते हुए पूछा। नहीं, मेरा नहीं ख्याल इसने कुछ खास सुना हो। बहरहाल मैं उसे खबरदार कर रहा था। तुम परेशान मत हो। अगर उसने कुछ सुना भी होगा तो समझ में कहाँ आया होगा। जहां ने खामोश नजरों से उसे देखा और नफी में सर हिलाया। वो अपनी बहन की जासूस है, एक एक बात उधर बताएगी। उस पर नजर रखना, ये किसी को फोन न करे। उसका फोन तो आशियाने में पड़ा था, चार्ज पे लगा था। तुम फिक्र ना करो, वापस जाकर मैं फोन ही ले लूंगी। जहान कुछ कहे बिना सीढ़ियां उतरने लगा। हया ने पीछे मुड़कर बहारे को देखा, फिर आने का इशारा किया। वो खामोशी से सर झुकाए अपना गुलाबी पर्स मजबूती से पकड़े उनके पीछे चलने लगी। उसका फोन उसके गुलाबी पर्स के अंदरूनी खाने में रखा था। आने अपनी मखसूस कुर्सी पे बैठी सिलाइयों को महारत से चलाती स्वेटर बुन रही थी। ऊन का गोला लुढ़क कर उनके कदमों के करीब गिरा पड़ा था। आशी गुल उनसे फासले पे बड़े सोफे के एक कोने पे टिके ऊन के गोले को देख रही थी। उसकी निगाहें धागे पे जमी थी, मगर जहन कहीं और भटक रहा था। जिंदगी अब ऊन के गोले की सी लगती थी। कोई उसे कब बुन दे, कब उधेड़ दे। सिलाइयां उसके हाथ में तो थी ही नहीं। आयशे, तुम्हारा फोन बज रहा है। आने के पुकारने पे वो चूंकि गोद में रखा मोबाइल कब से बज रहा था। उसने नंबर देखा और फिर एक मासूम सी मुस्कान ने उसके लबों को छू लिया। बहारे। नंबर पे लिखा नाम देखकर उसने प्यार से आने को बताया और सब्ज बटन को दबाकर फोन कान से लगाया। सलाम अलैकुम, उसने मुस्कुराकर सलाम किया था। मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ, तुर्की वाले कैसे हैं? उसकी मुस्कुराहट और भी खूबसूरत हो गई थी। आंखों में तमानियत के सारे रंग उतर आए थे। हाँ बताओ, क्या हुआ? उसके अल्फाज सुनकर आने ने बेख्तियार सिलाइयां चलाते हाथ रोक कर उसे देखा। उसी पल आयशे सीधी होकर बैठी, उसकी मुस्कुराहट सिमटी थी। कौन सा बॉर्डर? तुर्की और शाम का? उसने आहिस्ता से दोहराया था। आने फासले पे बैठी थी। उन्हें सुनाई नहीं दिया था, मगर उन्होंने सवालिया निगाहों से देखा जरूर था और उनको यूं देखते पाकर जबरदस्ती मुस्कुराई थी। फिर माजरत खाना नजरों से गोया इजाजत तलब करती उठकर किचन में आ गई। आने ने जरा हैरत से उसे गर्दन मोड़कर देखा। वो किचन के खुले दरवाजे से काउंटर के पीछे खड़ी फोन पे बात करती नजर आ रही थी। आने वापस सिलाइयों की तरफ मुतवज्जह हो गई थी। हाँ कहो, फिर मैं सुन रही हूँ। काउंटर पे कोहनी रखकर झुके खड़ी आयशे ने एक मुहतात नज़र बाहर लाउंज में खिड़की के नज़दीक बैठी आने पे डाली। वो अब उसकी तरफ मुतवज्जो नहीं थी। ज़रा ऊंचा बोलो, इतना आहिस्ता मेरी समझ नहीं आ रहा। क्या कोई आस पास है? उसने रुक कर सुना और फिर इस बात में सर हिलाया। ठीक है, मुझे सारी बात समझाओ अब। उसने फिर अधखुले दरवाजे से झांका। आने अपनी बुनाई में मसरूफ थी। क्या? एक मिनट, कैलिस की किस तरफ है वो बॉर्डर? वो तेजी से फ्रिज की जानिब बढ़ी और उसके दरवाजे से नस्ब होल्डर से पेन निकाला और साथ ही आवेजा नोट पैड के ऊपरी सफ़े पे तेजी से लिखने लगी। मंगल की रात, यानी पीर और मंगल की दरमियानी रात 2 से 3 बजे वो इलीगल बॉर्डर क्रॉस करेगा। अच्छा, और? वो रवानी से चंद अल्फाज घसीटने लगी। हाँ ठीक है, मैं समझ गई। अच्छा, ओके। उसने पेन वापस होल्डर में रखा और नोट पैड का सफ़ा फाड़ कर तय करके मुट्ठी में दबा लिया। अच्छा, मैं देखती हूँ क्या हुआ, कोई आ गया है? अच्छा तुम फ़ोन रखो, हम बाद में बात करते हैं। मरहबा। उसका मरहबा अदा होने से पहले ही फ़ोन बंद हो गया था। उसने एक नज़र मोबाइल को देखा और फिर चंद गहरे गहरे सांस लेकर अपने हवास बहाल किए। दिल अभी तक यूं ही धड़क रहा था। राज भी एक बोझ होते हैं जिन्हें सहारने के लिए बहुत मजबूत एहसाब होने चाहिए। उसने हाथ में तह शुदा कागज़ पे निगाह दौड़ाई। इस मालूमात के साथ उसे क्या करना चाहिए? तुर्की का तुम पे कर्ज है आयशे। अपने दिल से पूछो कि अगर तुम्हें ये मालूम हो जाए कि एक मुजरिम, तुर्की का एक कौमी मुजरिम, गैर कानूनी तरीके से बॉर्डर पार कर रहा हो तो तुम्हें क्या करना चाहिए? उसने अपने दिल से पूछना चाहा। अजीब सा हैजान और तजब्जुब हर जगह गालिब था। तुम्हें बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के कमांडर को फ़ोन करना चाहिए। तुम्हें उनको बताना चाहिए सब कुछ, ताकि वो उसे गिरफ्तार कर सके, मगर नहीं।
आयशे गुल ये सब कैसे करेगी? आयशे गुल तो कभी भी कुछ नहीं कर सकती। इस नहज पे वो एकदम चौंकी। आयशे गुल कभी कुछ नहीं कर सकती। अब्दुर्रहमान उसे हमेशा कहा करता था, ये उसका पसंदीदा जुमला, मगर इस वक्त ये फिक्र किसी तीर की तरह उसे आ लगा था। वो शिकस्ता कदमों से चलती वापस लाउंज के बड़े सोफे पे आ टिकी। आने ने सिलाइयों से नजर हटाकर उसे देखा। क्या कह रही थी बहारे? आयशे ने ठीक से बात सुनी नहीं और गर्दन नफी में हिला दी। वो कहीं और ही गुम थी। क्या उसे अब्दुर्रहमान को दिखा देना चाहिए? क्या आयशे गुल बहुत कुछ कर सकती है? क्या वाकई? वो चलते चलते इस जंगल नुमा इलाके तक आ पहुंचे थे। ऊंचे सरसब्ज दरख्त और उनके दरमियान से दरिया किसी तंग झरने की तरह बह रहा था। पानी के ऊपर पुल की सूरत में लकड़ी के फट्टे लगे हुए थे और दरमियान में लकड़ी का एक बड़ा सा तख्त था। तख्त पे सुर्ख कालीन बिछा था और उसके तीन साइड्स पे मुंडेर बनाकर गांव तकिए लगे थे। चौथी तरफ मुंडेर न थी ताकि वहां टांगे लटकाकर बैठो तो पानी पैरों को छुए। सब्ज पानी, सब्ज दरख्त और ऊपर नीला आसमान। पुल के उस पार झोंपड़े से बने थे जिनमें से एक से वो अभी अभी नमाज पढ़ के निकली थी। जोहर से असर तक वो चलते ही रहे थे इस मकाम पे जहां ने उन्हें छोड़कर अपने किसी काम से चला गया था। इसको 1 घंटे तक आना था। वो इस असना में खाना खाकर अब नमाज से फारिग हुई थी। बाहर निकलकर देखा तो बहारे पुल के तख्त पे बैठी पैर के अंगूठे से पानी में दायरे बना रही थी। हया ने अपनी सुर्ख हील्स उतारकर अंदर झोंपड़े में रख दी। जहान कौन सा देख रहा था और पाँव से जरा सा अबाया उठाए नंगे पैर चलती पुल तक आई। बहारे के साथ बैठकर उसने पाँव पानी में डाले तो वो टखनों तक सब्ज माया में डूब गए। जहान का तुर्की वाकई खूबसूरत था। अब्दुर्रहमान कब आएगा? बहारे गोद में रखे अपने गुलाबी पर्स पे लगे मोतियों में उंगली फेरती पानी को देखते हुए बोली थी, आ जाएगा भी। तुमने इतनी देर क्या किया? उसने गर्दन मोड़कर मुस्कुराते हुए बहारे को देखा। वो खाने के बाद जब नमाज पढ़ने लगी थी तो बहारे बाहर आ गई थी। कुछ भी नहीं किया, उसने बुझे बुझे चेहरे के साथ नफी में सर हिलाया। जहान की डांट का असर अभी तक बाकी था। क्या तुम इसलिए उदास हो कि उसने तुम्हें डांटा है? वो हर वक्त डांटता है, मगर मैंने कुछ गलत नहीं किया। सामने से एक परिंदा उड़ता हुआ आया। पानी की सतह से अपने पंजे टकराते हुए अपनी चोंच में जरा सा पानी भरे बगैर रुके फिर फुड़फुड़ाता उड़ता गया। क्या तुमने वाकई हमारी बातें सुनी थी? इस्तफसार करते हुए भी वो जानती थी कि अगर उसने कुछ सुना होगा तो भी वो समझ नहीं पाई होगी। नहीं सुना मैंने कुछ, सब मुझे ही क्यों इल्ज़ाम देते हैं? वो खफगी से कहती सर उठाकर दूर जाते परिंदे को देखने लगी जो ऊपर आसमान पे उड़ता जा रहा था। शायद इसलिए इसके लिए चोंच भर पानी ही काफ़ी था। उसकी वसअत बस इतनी ही थी। अच्छा फिर उदास क्यों हो हया? क्या मैं जब 15 साल की हो जाऊंगी तो शादी कर सकूंगी? और हया का मुंह हैरत से खुल गया। तुम्हें ऐसी बात क्यों सूझी बहारे? गुंचा की शादी भी 15 साल की उम्र में हुई थी ना? गुंचा कौन? हमारी जदेसी में रहती थी। हम सब लोग गए थे इसकी शादी पे। अब्दुर्रहमान भी गया था। तस्वीर भी है मेरे पास, दिखाऊं? हया ने मैं कान के अंदाज में सर हिलाया। बहारे ने अपना पर्स खोला, अंदरूनी खाने की जिप खोली और एक लिफाफा निकाला। उससे उसके मोबाइल की झलक नजर आई थी। तुम्हारा फोन तुम्हारे पास था? उसको चंबा हुआ। मैं समझी तुम नहीं लाई। मैं ले आई थी, चार्जिंग हो गई थी। क्या मैं इसे देख सकती हूँ? हया ने फोन लेने के हाथ आगे बढ़ाया तो बहारे ने जल्दी से जिप बंद करके पर्स परे कर लिया। मैंने कुछ गलत नहीं किया। तुम मेरा यकीन क्यों नहीं करती? मैं अच्छी लड़की हूँ। हया ने गहरी सांस भरी। अच्छा ठीक है, मैं तुम्हारा यकीन करती हूँ। मैं जानती हूँ कि बहारे गुल अच्छी लड़की है और अच्छी लड़कियां कबूतर नहीं बनती हैं। वो बातें इधर से उधर नहीं करती। उसने हाथ वापस खींच लिया था। जहाँ तुम्हें जो बात आगे बताने से मना कर रहा था वो तुम आयशे को नहीं बताओगी, प्रॉमिस? बहारे ने लेकिन कहने के लब खोले फिर बंद कर दिए। फिर सर चटक कर लिफाफे से एक फोटोग्राफ निकालकर हया के सामने किया। बस मेरे इस बस मेरे इसका यही फोटो है। बस मेरे पास उसका यही फोटो है। हया को दिखाते हुए भी बहारे ने तस्वीर का किनारा सख्ती से पकड़ रखा था, इतनी सख्ती से कि उसका नाखून पीला सफ़ेद पड़ गया। वह पानी के करीब कोई भी चीज़ बेहतियाती से पकड़ने का खतरा नहीं ले सकती थी। पानी खोई हुई चीज़ें कभी भी लौटाया नहीं करता था। वो शादी के फंक्शन की तस्वीर थी। कोर्ट में निकाह था। फ्रंट रो की नशिस्तों पे वो तीनों बैठे थे, ब्लैक सूट और ग्रे शर्ट में मलबूस। वो बस जरा सा मुस्कुरा रहा था। साथ बेटी बहारे और आयशे भी मुस्कुरा रही थी। मसनूई फैमिली जो अब टूट गई थी। पता है हमारी शादियों में निकाह के बाद दुल्हा दुल्हन की कुर्सी उठाता है। हाँ मैं जानती हूँ, ताकि वो अलामती तौर पे ये साबित कर सके कि वो अपनी जिम्मेदारी का बोझ उठा सकता है। मगर गुंजा इतनी मोटी थी कि उसके दुल्हा से कुर्सी उठाई नहीं गई। फिर वो जरा रुकी। मगर तुम आयशे को मत बताना कि मैंने यूं कहा।
اگر تم وہ بات جو جہان نے منع کیا ہے کہ عائشہ کو نہیں بتاؤ گی تو میں بھی اسے نہیں بتاؤں گی۔ اس نے جیسے زبان دانت مگر تلے دبائی، مگر عائشہ تو پہلے ہی اس نے جیسے زبان دانتوں تلے دبائی۔ کیا اسے پہلے ہی پتا ہے؟ حیا نے بغور اسے دیکھا۔ بہارے نے جٹ گردن نفی میں ہلائی۔ میں کسی کو نہیں بتاؤں گی، پرومس۔ اس نے تصویر احتیاطاً خط کے لفافے میں ڈالی اور اسے بیگ میں رکھ دیا۔ کچھ تھا جو حیا کو ڈسٹرب کر رہا تھا، کچھ غلط تھا کہیں، مگر خیر۔ اور تم یہ شادی کی باتیں مت سوچا کرو، اچھا؟ اسے تنبیہ کرنا یاد آیا۔ بہارے نے سر اٹھا کر اسے دیکھا، پھر نفی میں گردن ہلائی۔ میں تمہیں نہیں بتاؤں گی کہ میں کس سے شادی کروں گی۔ وہ کیوں؟ سامنے دریا کنارے درخت کا ایک پتا ہوا سے پھڑ پھڑا رہا تھا۔ جب ہوا کا بوجھ بڑھا تھا تو ایک دم شاخ سے ٹوٹ کر نیچے گرا۔ تم برا مانو گی، سمجھو میں نے ایسا کہا ہی نہیں۔ ہوا نے پتے کو اپنے پروں پر سہارا دیے آہستہ آہستہ نیچے اتارا، یہاں تک کہ پانی نے اسے نرمی سے ہوا کے ہاتھوں سے لیا اور اپنے اوپر لٹا دیا۔ تمہیں پتہ ہے عبدالرحمن نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ اگر وہ مر جائے تو میں اسے جنازہ ضرور دوں گی۔ کیا؟ وہ ششدر رہ گئی، سانس رکا اور دل بھی دھڑکنا بھول گیا۔ اہلارا کے دریا کی سطح پہ درختوں اور آسمان کا عکس جلملا رہا تھا۔ اس عکس پہ تیرتا پتا ان کے سمت آ رہا تھا۔ ہاں، اس نے بہت دفعہ ایسا کہا۔ چھوڑو ان باتوں کو، اس نے خفیف سا سر جھٹکا۔ پتہ نہیں کیوں وہ ہمیشہ آگے کی پلاننگ تیار رکھتا تھا، چاہے وہ مرنے کی ہی کیوں نہ ہو۔ اس نے گردن اٹھا کر سامنے دریا کو دیکھا۔ وہاں سے چٹانیں اور غار دکھائی نہیں دیتے تھے، مگر جب وہ بیلون میں اوپر اڑ رہے تھے تب وہ نظر آئے تھے، بالکل ویسے جیسے ڈاکٹر ابراہیم کی دی گئی کینڈی کے ریپر پہ بنے تھے۔ بہارے، اسے ایک دم یاد آیا۔ یاد ہے عائشہ کہا کرتی تھی قرآن پاک میں نشانیاں ہوتی ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہو۔ تم نے کہا تھا کہ تم جانتی ہو۔ وہ اس روز تمہیں ہمیں کیا بتانا بھول گئی تھی؟ ہاں، بہارے نے اس بات میں سر ہلایا۔ پتا بہتا ہوا ان کے قدموں کے قریب آ رہا تھا۔ جیسے ہی وہ مزید آگے آیا، بہارے نے اپنے پاؤں سے اس کا راستہ روکنا چاہا۔ حیا کو احساس ہوا کہ وہ دونوں پتے کو دیکھ رہی تھی۔ بہارے نے اسے روکنے کی کوشش کی تھی، اس نے نہیں کی۔ عائشہ نے بتایا ہی نہیں تھا کہ آخر میں جنگ کون جیتا۔ بہارے نے اپنے پیر سے پتے کو واپس دھکیلا۔ وہ ذرا پیچھے ہوا، پھر اسی رفتار سے واپس آیا۔ اب کہ بہارے نے اسے نہیں روکا، وہ ان دونوں کے پیروں کے درمیان سے گزرتا تخت کے نیچے بہتا چلا گیا۔ مسلمان جیتے تھے، یہ تو مجھے پتا ہے۔ حیا کو حیرت ہوئی۔ یہ تھی وہ بات جس کو جاننے کے لیے اسے بہت تجسس تھا، مگر مجھے نہیں پتا تھا، سو میں نے اسٹوری بک سے پڑھ لیا تھا بعد میں۔ ساتھ ہی بہارے نے گردن موڑ کر پیچھے دیکھا۔ بچھڑا ہوا پتا اپنے درخت سے بہت دور پیچھے کو بہتا چلا جا رہا تھا۔ بس یہی بات تھی؟ ہاں، بہارے نے سر اس بات میں ہلایا۔ حیا کو مایوسی ہوئی تھی۔ یہ تو سامنے کی بات تھی کہ مسلمان ہی جیتے تھے۔ تو پھر؟ بہارے نے سمجھا عائشہ بتانا بھول گئی ہے، جبکہ عائشہ نے اس لیے اس بات کا ذکر نہیں کیا کہ سب جانتے ہیں کہ احزاب کی جنگ میں مسلمانوں نے جیتی تھی۔ یہ کوئی اہم بات تو نہیں تھی۔ شاید ڈاکٹر ابراہیم اسے یہی بتانا چاہ رہے تھے کہ آخر میں یہ جنگ وہ جیت جائے گی۔ پھر بھی کہیں کچھ مسنگ تھا، کچھ تھا جو وہ پھر مس کر گئی تھی۔ اس نے خفیف سا سر جھٹکا۔ پتہ نہیں۔ بہارے ابھی تک گردن موڑے دور جاتے پتے کو دیکھ رہی تھی، وہ پتا جسے اب کبھی اپنے درخت کے پاس واپس نہیں آنا تھا۔ جہان آیا تو وہ لوگ اہلارا گاؤں آ گئے۔ اب شام ہو رہی تھی، سو وہ وہیں سے واپس ہو لیا، جبکہ انہوں نے کیب لے لی اور واپس آشیانہ آ گئیں۔ جہان نے کہا تھا کل یہاں سے روانہ ہونا ہے، اسی حساب سے وہ آج پیکنگ کر رہی تھی۔ پنار رات میں چائے دینے آئی تو ان کو سامان سمیٹتا دیکھ کر افسردہ ہو گئی۔ میری منگنی ہوگی سرما میں، کیا تم لوگ آؤ گے؟ میں تمہیں ضرور انوائٹ کروں گی۔ میں ضرور آؤں گی، بہارے نے چہک کر کہا، پھر حیا کو دیکھ کر مسکراہٹ ذرا سمٹی۔ میرا مطلب ہے شاید آؤں۔ پنار مسکرا کر اس کا گال تھپتپاتی باہر نکل گئی۔ عائشہ کہتی ہے جب میں اس کے پاس آ جاؤں گی تو ہم دونوں دور کسی دوسرے ملک چلے جائیں گے جہاں پاشا بے نہ ہو اور جہاں ہم عائشہ و بہارے بن کر رہیں، میں نہ اور ہم نہ نہیں، اور پھر وہاں ہم بہت سا پڑھیں گے بھی۔ صحیح؟ میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ اس نے شانے اچکاتے ہوئے اپنے سفری بیگ کی اندرونی زپ کھولی۔ ایک خانہ ذرا پھلا ہوا تھا۔ اوہ، اسے یاد آیا۔ اس نے اس خانے سے وہ سیاہ مخملی ڈبی نکالی۔ اپنا فراک طے کرتی بہارے وہ ڈبی دیکھ کر ٹھٹکی، پھر اس کے پاس چلی آئی۔ حیا نے ڈبی کھولی، اندر سیاہ مخمل پہ وہ نازک سا نیکلس جگمگا رہا تھا۔ حیا نے نگاہیں اٹھا کر بہارے کو دیکھا۔ پہلے اس کی آنکھوں میں حیرت اتری، پھر الجھن، اور پھر سمجھ کر اس نے نفی میں سر جھٹکا۔ یہ وہ نہیں ہے، یہ وہ نہیں ہو سکتا۔ کیا تم نے اسے خریدا ہے؟ میں نے اور عبدالرحمن نے مل کر اسے خریدا ہے، دلار کی شہزادی کے لیے۔ بہارے نے اپنے فراک کو آخری تہہ دی اور پلٹ کر اسے بیگ میں ڈالا، جیسے وہ افسردہ ہو گئی تھی۔ یہ میرے پاس نہیں رہے گا حیا،
میں نے اپنا موتی عبدالرحمن کو دیا، اس نے مجھے دے دیا، مگر وہ باسفورس میں گم گیا۔ عائشہ نے بھی اپنے موتی عبدالرحمن کو دیے، اس نے وہ تمہیں دے دیے، اب یہ بھی مجھ سے گم ہو جائے گا، میں یہ نہیں لوں گی، مگر یہ میں نے تمہارے لیے لیا ہے بہارے۔ بہارے بیگ چھوڑ کر اس تک آئی، مخمل پر سے اٹھایا، اس کے ہک کو الٹ پلٹ کر دیکھا، پھر اسے حیا کی کلائی کے گرد لپیٹ کر اس کا ہک آخری کنڈے کے بجائے کلائی کے گھیر کے برابر ایک کنڈے میں ڈال دیا، یوں کہ نیکلس کلائی کے گرد پورا آ گیا اور ایک لڑی سی ساتھ لٹکتے لگی، جیسے بریسلیٹ کی لٹکتی ہے۔ یہ اب تمہارا ہو گیا۔ وہ پہلی دفعہ مسکرائی تھی۔ حیا نے کلائی کو گھما کر دیکھا، زنجیر سے لٹکتے ہیرے بہت بھلے لگ رہے تھے۔ این سائڈ پہ ایک لمبا سا کنڈا خالی تھا۔ حیا، تم نے پھر سیپ ڈھونڈے؟ حیا نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ بس ایک دفعہ، اس میں سے کیا نکلا؟ حیا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر نفی میں گردن ہلائی۔ پتہ نہیں، بس وہ کوئی اچھی چیز نہ تھی، مگر تھا کیا، جانے دو۔ اس نے پھر سے اپنی کلائی کو دیکھا، اوپر تیسری انگلی میں پلیٹینیم بینڈ تھا۔ وہ دونوں بلا واسطہ یا بالواسطہ جہان کے ہی تحفے تھے۔ شکریہ بہارے، وہ ذرا سا مسکرائی۔ تحفہ تو تحفہ ہوتا ہے نا، کیا میں پھر کبھی عبدالرحمن سے نہیں مل سکوں گی؟ بہارے اب صوفے کے کنارے جا ٹکی تھی۔ نہیں، کبھی نہیں، تمہیں اب اس بارے میں سوچنا چھوڑنا ہوگا۔ وہ اپنی باقی چیزیں سمیٹنے لگی، مسلسل حرکت سے کلائی سے لٹکتی زنجیر ادھر ادھر جھول رہی تھی۔ میں کل انقرہ سے ایران چلی جاؤں گی اپنی بہن کے پاس، تم لوگ پھر کدھر جاؤ گے؟ دیکھو، پتہ نہیں، کیا تم لوگ کیلس جاؤ گے؟ اس کے متحرک ہاتھ ٹھہر گئے، اس نے سر اٹھا کر بہارے کو دیکھا۔ تم نے اس وقت کچھ سنا تھا نا بہارے؟ کیا سنا تھا؟ بس اتنا سا، مگر جان بوجھ کر نہیں، خود بخود۔ اور تم نے کیا سنا؟ عبدالرحمن کیلس کا نام لے رہا تھا۔ کیا کوئی کیلس جا رہا ہے؟ واللہ مجھے نہیں پتا وہ کس کی بات کر رہا تھا۔ اس نے ساتھ میں قسمیہ انداز میں ہاتھ سے کان کی لو کو چھوتے ہوئے چچ کی آواز نکالی۔ اور تم نے عائشہ کو بتائی یہ بات؟ نہ، نہیں، بہارے ذرا سی اٹکی تھی۔ جہان نے کہا تھا کہ اس نے اگر سنا ہو تب بھی وہ کچھ نہیں سمجھے گی۔ اس نے اپنی عقل کے بجائے جہان کی عقل پہ بھروسہ کرنا زیادہ مناسب سمجھا اور واپس پیکنگ کرنے لگی۔ بہارے سے انہیں کوئی خطرہ نہ تھا۔ بیگ کی ایک زپ میں ڈی جے کی ٹوٹی اینک رکھی تھی، اس نے احتیاطاً اسے وہاں سے نکال کر اپنے ہینڈ بیگ کے اندرونی خانے میں رکھ دیا، جہاں سفید رومال میں کچھ لپٹا ہوا رکھا تھا، اور پھر بیگ کی زپ زوں کی آواز کے ساتھ زور سے بند کی۔ کل انہیں انقرہ جانا تھا۔ آشیانہ کی فیملی اور فاتح ان کو سی آف کرنے آشیانہ کے صحن میں کھڑے تھے۔ اتنے دن یوں لگ رہا تھا کہ وہ ہوٹل میں نہیں بلکہ کسی کے گھر میں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ اب ایک ایک کو خدا حافظ کہنا، مسز سونا اور پنار کے گلے لگ کر دوبارہ آنے کا بے یقین کھوکھلا وعدہ کرنا، سب بہت اداس کرنے والا تھا۔ اس کی آنکھیں بار بار بھر رہی تھیں۔ ترکی میں اگر اس نے بہت کچھ کھویا تھا تو بہت کچھ پایا بھی تو تھا۔ کبھی جو وہ سود و زیاں کا حساب کرنے بیٹھے گی تو پانے والا پڑلا شاید باہر ہی نکلے۔ جہاں نے بہارے کے سارے کاغذات اسے پہنچا دیے تھے، البتہ انقرہ میں وہ خود انہیں نہیں ملا تھا۔ حیا نے اسے ایئرپورٹ پہ سی آف کرنا تھا اور تہران میں اس کی بہن نے ریسیو کر لینا تھا۔ بہارے ایئرپورٹ پہ آخری وقت تک داخلی احاطے کو دیکھتی رہی تھی، شاید وہ آ جائے۔ وہ نہیں آئے گا بہارے، اس نے کہا تھا، وہ نہیں آ سکے گا۔ بہارے کی آنکھیں ڈبڈبا گئیں۔ پس منظر میں اعلان ہونے لگا تھا، اب ان دونوں کو الگ ہونا تھا۔ کیا ہم پھر کبھی نہیں ملیں گے حیا؟ اس کی بات پہ حیا نے گہری سانس بھری اور بہارے کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھی، پھر اس کے دونوں ہاتھ تھام کر کہنے لگی، بہارے گل، زندگی میں انسان کو ہر چیز ویسے نہیں ملتی جیسے اس نے سوچی ہوتی ہے۔ سب ہماری مرضی کے مطابق نہیں ہو سکتا، اور جو کچھ ہم کہتے اور سوچتے ہیں وہ تو کبھی نہیں ہوتا۔ پہلے ہم نے سوچا تھا کہ ہم ایک دوسرے سے رابطے میں رہیں گے، مگر یہ نہیں ہو سکا، اور اب ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم کبھی دوبارہ مل نہیں پائیں گے، تو ہو سکتا ہے کہ یہ بھی نہ ہو۔ اس کے ہاتھوں میں اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ دیے کھڑی بہارے اس بات پہ چونکی، پھر ایک انوکھی سی چمک اس کے چہرے پہ امڑ آئی۔ ہاں بہارے، ہو سکتا ہے زندگی میں کسی موڑ پہ، کسی شاپنگ مال میں، کسی ریسٹورانٹ میں، کسی فلائٹ کے دوران ہم کئی سال بعد اچانک سے ایک دوسرے سے ٹکرا جائیں۔ زندگی میں سب کچھ ممکن ہوتا ہے۔ ہاں واقعی۔ مگر پھر اس کا چہرہ ذرا سا بجھا، لیکن میں تمہیں کیسے پہچانوں گی؟ تم تو نقاب کرتی ہو۔ اگر قدرت نے کبھی ہمیں کسی ناممکن کنڈیشن میں آمنے سامنے کر دیا تو وہ پہچان بھی کروا دے گی۔ اب کہ بہارے کھل کر مسکرائی، بہت دیر بعد اس نے بہارے کے معصوم اداس چہرے پہ وہ مسکراہٹ دیکھی تھی۔ حیا سلیمان، بہارے گل تم سے بہت پیار کرتی ہے۔ اس نے باری باری حیا کے دونوں رخسار نقاب کے اوپر سے چومے، اور پھر بہارے گل چلی گئی۔ زندگی کا ایک باب ٹھک سے بند ہوا۔ جہان کی جاب کا اصول تھا کہ ایک اسائنمنٹ کے لیے ان تعلقات کی ضرورت پڑے تو ان کو پھر سے بحال کیا جا سکتا تھا۔ بس ایک موہوم سی امید تھی، وہ بھی کہ شاید کبھی
کہ शायद कभी वो चारों इकट्ठे हो सके, मगर बहुत मौहूम, जैसे तेज आंधी में टिमटिमाती मोमबत्ती का शोला। खिड़की से छनकर आती की रोशनी किताब के सफ़ों पे पड़ रही थी जो उसने अपने सामने फैला रखी थी। वो अल्फाज पे निगाहें मरकूज किए हुए भी उनको नहीं पढ़ पा रही थी। जहन कहीं और था, दिल पे अजीब उदासी सी छाई हुई थी। जब तक बहारें वापस ना आ जाती वो यूं ही अफसुर्दा रहती। ये वो वजह थी जिससे वो खुद को बहला लेती कि हाँ, ये उदासी सिर्फ बहारे की वजह से है। मगर वो जानती थी कि जब वो आ जाएगी तो भी ये अफसुर्दगी रहेगी। बस तब बहाना ख़त्म हो जाएगा। खिड़की की जाली से हवा का तेज झोंका आया तो किताब के सफ़े उसके हाथ में फुड़फुड़ा कर रह गए। उसकी ज़िंदगी का एक बाब भी किताब की इस सफ़े की मानंद था जिसे किसी ने बेदर्दी से फाड़ दिया हो, यूं कि कोई निशान जल्द से लगा कागज़ का कोई टुकड़ा बाकी न रहा हो। आयशा गुल ने किताब बंद करके तिपाई पे डाल दी। उसका दिल किसी शे के लिए नहीं जा रहा था। जिंदगी का वो बाब, अब्दुर्रहमान पाशा, एक अजनबी जवान जिंदगियों में आया और वो फिर उनकी पूरी जिंदगी बन गया। वो कितना अच्छा और सुलझा हुआ, वेल मैनर्ड और नफासत पसंद आदमी था। उसकी हर चीज़ परफेक्ट थी। वो उसके साथ भी बहुत अच्छा था। जब उस्मान ने अपने बेटे का रिश्ता पाकिस्तान में तय कर दिया और सफ़ीर उनसे नाराज़ हो गया था, तब भी अब्दुर्रहमान के कहने पे ही उसने बार बार सफ़ीर से इस मौजू पे बात की। अब्दुर्रहमान को जब भी कोई ख़ास काम होता वो उसके पास आया करता था, जैसे उस रात वो हया को लेकर आया था। इस रात तो वो अब्दुर्रहमान लगा ही नहीं था। इतना रफ हुलिया, बेचैन, मुस्तरिब, बिखरा बिखरा सा। मगर जब उस रात की सुबह हुई तो वो वही पुराना वाला अब्दुर्रहमान बन गया। मगर बल्कि वो बन गया जो वो उस थप्पड़ के बाद बना था। अच्छी लड़कियां जल्दबाजी नहीं करती, मगर इससे हो गई थी। वो थप्पड़ उसके और अब्दुर्रहमान के दरमियान एक ऐसी सर्द दीवार बन गया जिसे वो कभी पाट न सकी। उसने आयशे को इस थप्पड़ के लिए माफ़ कभी नहीं किया था और अब तो वो इनसे बहुत दूर जा चुका था। बहारें आने और वो खुद, वो सब इसे बुला दें क्या? पाशा बे तो अपने कामों में मसरूफ सतही सा आदमी था। मगर आने, उसने निगाह उठाकर देखा, कमरे के दूसरे कोने में आने बेटी स्वेटर बुन रही थी। पिछले और इससे पिछले दोनों सरमा में उन्होंने अब्दुर्रहमान के लिए स्वेटर बुने थे। इस दफ़ा भी वो अपनी रूटीन दोहरा रही थी। वो देखती थी कि किस तरह आने फ़ोन की बेल, दरवाजे की दस्तक और हर आहट पे चूकती, फिर अब्दुर्रहमान की खैर खबर ना पाकर अपने मायूसी से अपने काम करने लगती। क्या वो सब नॉर्मल ज़िंदगी गुजार पाएंगे? शायद हाँ, शायद नहीं। मगर अभी उसे क्या करना है? ब्लाउज की जेब से तय किया कागज निकाला, उसे खोला। ये तुर्की की अमानत है, उसे लौटा देनी चाहिए। उसने गर्दन फेर कर कैलेंडर को देखा। आज हफ्ता था और ये मालूमात उसे परसों यानी पीर या मंगल की दरमियानी शब के बारे में थी। अब सही वक्त आन पहुंचा था। वो एक फैसले पे पहुंचकर उठी और अपना पर्स उठा लिया। तकरीबन आधे घंटे के फासले पे वो अपने घर से बहुत दूर एक फोन बोर्ड पे खड़ी कार्ड डालकर एक नंबर मिला रही थी। देख लो अब्दुर्रहमान, आयशा गुल क्या कर सकती है? रिसीवर कान से लगाए उसने तय किया हुआ कागज सामने खोल कर रख लिया। साथ ही कलाई पे बंदी घड़ी देखी। इनको उसकी कॉल ट्रेस करने में 90 सेकेंड लगने थे और 80 सेकेंड बाद कॉल काट देगी। कॉल मिलने के 10वें सेकेंड में उसका राब्ता मौजूदा कमांडर से हो गया। मेरे पास आपके लिए बड़ी टिप है। आप कौन है और कहाँ से बोल रही हैं? भारी आवाज़ वाले मर्द ने कॉल लंबी करने की कोशिश की थी। झूठ बोलना नहीं चाहती और जाहिर है सच बताऊंगी नहीं। मेरा वक्त ज़ाया ना करें, वो टिप सुने जो मेरे पास है। वो तेज़ी से बोली। 25 सेकेंड। दिल था कि तेज़ी से धड़क रहा था। जी जी कहिए। दूसरी जानिब कॉल रिकॉर्ड की जाने लगी थी। रेड अलर्ट। मंगल और पीर की दरमियानी शब के दिन 2 बजे के करीब कैरस से 3 किलोमीटर दूर तुर्की और शाम की सरहद को कोई क्रॉस करेगा। उसके बहुत से नाम हैं, मगर मैं आपको वो बताऊंगी जो आप जानते हैं। 40 सेकेंड। कौन सी चौकी के करीब से वो नोट कर रहे थे? आयशा जल्दी जल्दी वो तमाम चीज़ें दोहराने लगी जो उसने कागज़ पे लिख रखी थी। छोटी छोटी बातें जो अहम थी। इतला देने का शुक्रिया। क्या आपको यकीन है कि अपना प्रोग्राम नहीं बदलेगा? 80 सेकेंड। नहीं। मरहबा। इसने खट से रिसीवर रखा और फिर दिल पे हाथ रखकर चंद गहरी सांसें अंदर उतारी। अल्लाह अल्लाह, उसने कर ही लिया। ये तो ज़रा भी मुश्किल नहीं था। अब वो आहिस्ता आहिस्ता सांस लेती अपने फूले तनफ्फुस को बहाल करने की कोशिश कर रही थी। दिल था कि बुरी तरह धड़क रहा था। अब्दुर्रहमान, देखो आयशा गुल क्या कुछ कर सकती है। वो पलटी और सर झुकाए तेज तेज चलती कैब स्टैंड की जानिब बढ़ी। उसे जल्द से जल्द घर पहुंचना था ताकि आने को शक ना हो। छत से खुली ग्रे स्पोर्ट कार कुशादा हाईवे पे दौड़ती जा रही थी। वो कोनी दाएं तरफ खिड़की पे टिकाए
बंद मुट्ठी से गाल को सहारा दिए आंखें मूंदे कच्ची पक्की नींद में थी। गर्म हवा से सियाह स्कार्फ फुड़फुड़ा रहा था। दफतन कार को जरा सा झटका लगा तो उसका चेहरा आगे को लुढ़का, मगर अगले ही पल वो आंखें खोलकर संभल कर पीछे हुई। सामने लंबी हाईवे के उफक पे सूरज तुलू हो रहा था। हवा में गर्मी की शिद्दत बढ़ गई थी। सड़क की दोनों अतराफ खुश्क और वीराना था। दूर पहाड़ थे। मैं सो गई थी, वो आंखें मलते जैसे खुद से पूछा। नहीं मैदाम, आप कल रात से ड्राइव कर रही हैं। सो तो मैं रहा था। हाय ने बाई जानिब देखा, जहां दोनों हाथ स्टेयरिंग व्हील पे रख के ड्राइव कर रहा था। नीली जीन्स पे नीली शर्ट की आस्तीन कोहनियों तक मोड़े, आंखों पे सियाह ग्लासेस लगाए जिनसे आंख के करीब जख्म का निशान साफ नजर आ रहा था। क्या हम कैलिस पहुंच गए? उसने गर्दन इधर उधर घुमाई। मोटरवे की अतराफ का मखसूस वीरान इलाका था। नहीं, सो जाओ, जब पहुंच गए तो तुम्हें उठा दूंगा। हया ने इस बात में सर हिलाया और गर्दन सीट की पुछ से टिकाकर आंखें मूंद दी। जहां ने निगाह उठाकर उसे देखा, फिर अफसोस से सर झटका। हया हानम, फ्रंट सीट पे बैठने के जो एथिक्स अखलाकियात होते हैं, इनमें दूसरा नंबर किस चीज का होता है? मैंने सीट बेल्ट पहन रखी है। बंद आंखों से कहते उसने हाथ से अपनी सीट बेल्ट को छू कर यकीन दहानी की। वो पहला उसूल है। दूसरा, फ्रंट सीट पे सोने की मुमानत के हवाले से है। नींद वैसे भी टूट गई थी, ऊपर से इसके तंज। वो आंखें खोलकर पूरी तरह जाग कर सीधी हुई। तुम्हारे मुंह से एथिक्स का लफ्ज कितना खूबसूरत लगता है ना जहान। क्यों? चंद एक बातों के अलावा मैं एक डिसेंट इंसान हूँ। बुरा मान गया। हाया ने हैरानी से उसे देखा। थैंक यू वेरी मच जहान सिकंदर, वरना मैं अनकरा से यहाँ तक यही सोचती आ रही हूँ कि ये कार तुम्हारी अपनी है या चोरी की। जहान ने खफा निगाह उस पर डाली। रेंट की है, कहकर सामने देखने लगा। हम कैलिस कब पहुंचेंगे? ड्राइव तो मैं कर रहा हूँ, तुम तो सोती आई हो। फिर एक तो पता नहीं हर ड्राइव करने वाला ये क्यों समझता है कि उसके अलावा बाकी तमाम मुसाफिर थक नहीं सकते। ओह, तुम्हारा पाँव तो नहीं दुख रहा? नहीं, ठीक है। वो तुम्हारा सर दर्द? इसने फिर जारियत के पर्दे में दिफा किया। मैं ठीक हूँ। हया ने चेहरा मोड़कर बगौर इसके चेहरे की जानिब देखा। आखिरी दफा सच कब बोला था? अभी 10 सेकंड पहले, जब मैंने कहा कि मैं ठीक हूँ। वो जानती थी कि अगर उसके सर में दर्द हुआ तो भी वो नहीं बताएगा। चल, हमें खामोशी से गुजरे। बाहर चलती गर्म हवा के थपेड़ों के सिवा कोई आवाज सुनाई न देती थी। हम कैलिस कब पहुंचेंगे? उसने अब जरा उकताकर कोई तीसरी दफा पूछा। 2 घंटे लगेंगे। मैंने 2 घंटे लगेंगे, मैंने नहीं कहा था कि तुम आओ। तुम खुद मुसर थी। शिकायत तो नहीं कर रही, टाइम ही पूछ रही हूँ। कोई 17वीं दफा पूछ रही हो। वो बाकायदा बुरा मान गया था। और तुम कप्पादोकिया देखने आई थी, फिर कैलिस आने की क्या जरूरत थी? मेरी मर्जी। उसने बेनियाजी से शाने उचकाए। ये कह नहीं सकती थी कि वो उसे अकेला नहीं छोड़ना चाहती थी। उसे डर था कहीं वो उसे खो न दे। गाड़ी इसी तरह सुनसान सड़क पर दौड़ रही थी। शाज़ व नादिर ही आस पास इक्का दुक्का गाड़ी गुजर जाती, वरना हर तरफ सुनहरी सी खामोशी थी। हम कैरिस में कहाँ रहेंगे? कभी कभी बाहर गुल बनने में कोई हर्ज नहीं होता। सो उसने एक और सवाल किया। एक सेफ हाउस है, रात वहीं रहेंगे। आज इतवार है, कल पीर का दिन भी वहीं गुजारेंगे। फिर कल रात मैं बॉर्डर पे चला जाऊंगा और तुम परसों सुबह तुम इस्तांबुल चली जाओगी। फिर परसों रात तुम पाकिस्तान की फ्लाइट ले लोगी। अब अगर कहती हो तो 71वीं दफा सारा प्लान दोहरा देता हूँ। इतनी बुरी लग रही हूँ तो ना लाते मुझे। तुमने एक दफा भी मना नहीं किया और फौरन राजी हो गए। तुम अंदर से खुद यही चाहते थे कि मैं तुम्हारे साथ आऊं। वाह, ये सुनकर मेरी आंखें भर आईं। जहान ने मुस्कुराहट दबाए सर झटका। वो यकीनन उसके सोने से बोर हो रहा था और चाहता था कि वो जाग जली कटी ही सुनाए, मगर बोलती रहे। मगर मजाल है जो ये आदमी एतराफ कर ले। वो खफगी से मुंह मोड़े बाएं तरफ देखती रही। पाकिस्तान में ड्राइविंग सीट बाएं तरफ होती थी और तुर्की में दाएं जानिब। सो वो जहान के बाएं जानिब बैठी थी। सूरज अब पूरी तरह से निकल आया था। कल रात जब अनकरा में होटल से जहान ने उसे पिक किया था, तब से अब तक वो हालत सफ़र में थे। वैसे अब बताओ, दुनिया का सबसे खूबसूरत शहर कौन सा है? वो अब उसे छेड़ रहा था। इस्लामाबाद, वो बेनियाजी से बोली। अच्छा। स्टेयरिंग व्हील घुमाते हुए जहान ने इस बात में सर हिलाया। वो हेलन ऑफ ट्रॉय का जिक्र तो सुना होगा ना तुमने? हाँ। उसने उसका यहाँ क्या जिक्र? वो दूर नजर आते पहाड़ों को देखकर बोली। ट्रॉय का तारीखी शहर तुर्की में ही वाक़ है। हाँ, वो हेलन ऑफ ट्रॉय की कहानी तुर्की ही की है। अच्छा। जहान ने अपने तीर से मुतासिर करने की कोशिश की, मगर हया ने जरा असर नहीं लिया। वो भी डीजे की दोस्त होने का हक अदा करना चाहती थी। जहान कुछ देर दांत से लब दबाए कुछ सोचता रहा। फिर एकदम उसने गर्दन मोड़कर हया के उस तरफ दूर से नजर आते पहाड़ों को देखा और एक मुस्कुराहट उसके लबों पे आ गई। इस पहाड़ का नाम मालूम है तुम्हें? हया इसी तरह देख रही थी, बस जरा से शाने उचकाए। नहीं, ये माउंट नमरूद है। कहकर हया के चेहरे के तासुरात देखे। अच्छा। वही बेनियाजी। नहीं, तुम नहीं समझी। ये माउंट नमरूद है। नमरूद को तुम जानती होगी। कौन? उसके लबों से फिसला। फिर इसे याद आया तुर्कों के जो नाम ते पे
ختم ہوتے تھے وہ ہمارے یہاں دال پہ ختم ہوتے تھے۔ احمد سے بنا احمد، مولود سے بنا مولود، اور نمرود سے بنا نمرود، بادشاہ نمرود، وہ چونکہ ہاں وہی نمرود، اور یہ وہی پہاڑ ہے جہاں ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں اتارا تھا۔ اللہ اللہ، یہ وہ پہاڑ ہے، یہ پہاڑ ترکی میں ہے۔ اس کو حیرت کا جھٹکا سا لگا۔ وہ سیدھی ہو بیٹی، وہ بھورا سا پہاڑ جو ان سے بہت دور تھا، کافی دیر سے ان کے ساتھ چلا آ رہا تھا، یہ تھا وہ پہاڑ۔ وہ 5 ماہ سے ترکی میں تھی اور اسے کبھی پتہ نہیں چلا کہ وہ سارا واقعہ آج کے ترکی میں ہوا تھا۔ جان اپنے مقصد میں کامیاب ہو کر آسودہ سا مسکراتے ہوئے ڈرائیو کر رہا تھا اور وہ اپنا اسلام آباد بھلائے بنا پلک جھپکے اس پہاڑ کو دیکھ رہی تھی۔ وہ 4000 سال پرانا قصہ، وہ جس کا ذکر پرانی کتابوں میں ملتا ہے، وہ اس پہاڑ پہ پیش آیا تھا، بالکل اسی پہاڑ پہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، ان ابراہیم علیہ السلام کو جنہیں یہودی، عیسائی اور مسلمان سب اپنا پیغمبر مانتے ہیں، ان کو آگ میں ڈالا گیا تھا۔ وہ آگ جو جلا دیتی تھی، جو راکھ کر دیتی تھی، مگر وہ آگ ان کے لیے گلزار بن گئی تھی، نرم گلابوں کی طرح۔ پھر ہر کسی کے پاس قلب سلیم نہیں ہوتا نا، اور جانے اس سلیم دل کو حاصل کرنے کے لیے پہلے انسان کو کتنا جلنا پڑے، یہاں تک کہ آگ اس پہ اثر کرنا چھوڑ دے۔ ہاں، تپش اثر کرنا چھوڑ دیتی ہے جب جل جل کر انسان کندن بن جاتا ہے، اور پھر لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ کو عبایا میں گرمی نہیں لگتی، اور حجابی لڑکی حیران ہوتی ہے، گرمی؟ کون سی گرمی؟ اس نے بے اختیار بازو کے اوپری حصے کو چھوا جہاں داغے گئے 3 حروف آج بھی ویسے ہی تھے، WHO۔ وہ کون تھی؟ ہاں، بہت گناہ گار، بہت غلطیاں کرنے والی ہی صحیح، بہت نافرمان قسم کی مسلمان ہی صحیح، مگر سامنے اس پہاڑ پہ نقش تحریر سے ایک امت ہونے کا رشتہ تو تھا ہی۔ اور زندگی میں بعض لمحے ایسے ہوتے ہیں جب کسی مسلمان کو خون سے ابلتے جوش، بازو پہ کھڑے ہوتے رونگٹوں اور پھرتے جذبات میں بھیگتی آنکھوں کے ساتھ اپنے مسلمان ہونے پہ فخر محسوس ہوتا ہے۔ اس کے لیے بھی وہ ایک ایسا ہی لمحہ تھا۔ تو بتائیے گا کہانی گوز لسنرز، آج کی ایپیزوڈ آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔